Okay. We offer many courses in our academy. We are offering in our academy. अस्सलाम वालेकुम जो दोस्त मोहम्मद दी MD ऑफ अमेज़न हाउस बनो तो से ताननी और बिया मुहातेबी वाला कसरंगे तो से पहला एडवर्टाइजमेंट से जली दलाऊं नन तो से ता दा वीडियो चे मीर की मकसद बरहे जोड़ावी कि दो मीर अखपल सेंटर चे की मो दे गले मंडीनार चेंज को बेरोन मंडान गेट ता दे एगे मुकम्मल डिटेल तो से बता वीडियो से गोरी है दगे वीडियो से नन मीर दे फर्स्ट बैच चे किम स्टूडेंट मीर सारा दर्शवी दे एगे फीडबैक दे एगे ना मीर इंटरव्यू खुशी शुरू तो बता वीडियो से चे दे एगे सरंगे मीर रिजल्ट ता वो मीर चे किम क्लासिना दे ये ता खुशी शुरू दी आगा सरंगे मीर खुस्तलो और दे फीडबैक के तो से बता वीडियो से वो गोरी है वो बला गाटा खुशखबरी दागा चे बदानवी सेंटर से मीर दादू से दे अमेज़न सरा सरा इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज ना अलावा ऑटोकेड 2D 3D और दे इंजीनियरिंग की सेमरा मुकम्मल सॉफ्टवेयर दी आगा दादू से स्टार्ट कर दा टोल डिटेल चिकिम दी एदगे दे पूरा दा वीडियो तो से लास्ट साउगोरी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम तो दा खबराऊ का चिदा दे अमेज़न ना अलावा तो से तीन कोर्स ना काई है in our academy. दा बात मन दस अंग्रेजी सरा वस्तली दा पश्तना ना काउ दे सोल पश्तना का रे खाल के इंतजार का मिस्ता In our academy, we offer Amazon and तो दा खबराऊ का दा खबर दे अंग्रेजी ना रिश्तिना नहीं रोगला बेरिश्तिनी अंग्रेजी सरा तेरा दे कमरे ना सुरवायो बिल्डिंग ना चढ़वाय चिपशौलस में मुझसे को पश्ते से दा अंग्रेजी we offer many courses, but Amazon is मैं देवता अपना उजू का धीरे उजू का सलखने ता सुनवायो चेरे लोड शो okay. We offer many courses in our academy. दासे दे वाई दासे चे टोल मर खाली पे इशारे का वे सत्ता अंग्रेजी यामा We are offering पपास्ते से उधर आते मिनट पास्ते मास्ते तो इंग्लिश रसिया ना कना yes पास्ते ओए पास्ते पास्ते से उताऊ शामो को दे झड़प पे कसाड़िया कॉलर दर नजर करा कला से गाड़ी वार बंदे डिबा की कला से ए पास्ते तो अंग्रेजी तो तुझे का इंग्लैंड से नो से अच्छा मिस्ट द कीमा एकेडमी दो कना पदाशे मिस Amazon हो ऑलरेडी का वो Amazon ने अलावा मिस कीमा दो नवी कोर्स ने स्टार्ट कर लगा इंग्लिश लैंग्वेज में स्टार्ट कर देगा एक ना बाद ऑटोकेड 2D 3D में स्टार्ट कर दे फुल प्रोग्राम ओके हो इंजीनियरिंग के सेमा सॉफ्टवेयर दी आमिश दादी का स्टार्ट कर और इंशाल्लाह दगना बाद वेस मिस दा लैंग्वेज दा प्रोग्रामिंग दादी टीच काई दादी चेरे किचन मिचन स्टाचे तो अंत हाल तर कराई मार कराई आंडे मांडे तो अंत पखाइदा स्टूडेंट हो रिकेरिया ना ना गदी केयर ना दोन सर बजेब शुरू सतदा खबराऊ का पे Amazon से दादी तीन कोर्स काई है we are doing 4 courses ये बार वो थैंक यू धीरे वो डाले पुतले में इसको तेरे सड़े बते शुवे तो क्या अंग्रेजी शर्त लग गया है तो कोर्स हुए मोल चला खुद बयान स्टार्ट करा साइड अंग्रेजी पोते पस्ते मिस दादी दे Amazon सलेर कोर्स ना काई प्राइवेट लेबल होलसेल फ्रीलांसिंग और वर्चुअल असिस्टेंट और चिकी मदद मिस स्टूडेंटों ने ता 60 दिन शानी पर 2 महीने से दा कोर्स ना कवर कर मिस शात दा खबराऊ का जेदा दे पे Amazon से सेक दखला कोस्ताई से दादी ची मिस किम दे Amazon प्रोग्राम चलाई पता शहर न मनकास दखला कोस्ताई से यानी दादी दे मेल फीमेल उम्र तालीम सब काई नस्ता दा यानी जदे हमारा बुनियादी तालीम कड़ाई जदे ता पढ़ना लिखना वैसी दाई मिस तरह दादी का दखला कोस्ताई से वखपल फ्यूचर दे Amazon पर जरिया छुलिया वाइश ओ तो दा खबराऊ का जेदा दे खुदिया बे दखला कोस्ताई से तबे दोरी वो तो ना जे पेन शर्ट सदा ओ चश्मे मश्मे में लगावली वो अंग्रेजी भी खाल को जे पदखसले बाउसला दा खबराऊ का सीधा दे हमजे रास्ता पर्दा उली दला से और कुश्ती कला दले सल कला धीरे सल वो इंग्लिश लैंग्वेज दागा त्री पर्दा दे लागी दो we are also doing the course of English language रोखली दिरे कलर पे रोखली जे पदागा से दागा प्रिनर बंदे ना उदी दाले जे सारा खत्म शिंदेरा दाई बिया अंग्रेजी रे बहुत खबर है होलसा यावे तो अंग्रेजी टिकी प्रेस दे और यावे मोल इंग्लिश बंदे जोन पे चले वना ये तो मोच अंग्रेजी वाला मां अंग्रेजी मुल्की ना बच्चों ने पाले लो एक खाली वे गापता पाले लो तो से अंग्रेजी हुई है कला ABC पर हुई है कला DOF पर हुई है कला R पर हुई है तो दा कथिन की जैसे हमारे दा पे का दादी चेतकला तर ले तो पर्दा बंद विल इंग्लिश लैंग्वेज लिख ली दी मतलब दादी मिस इंग्लिश लैंग्वेज या कोर्स काई 3 महीने कोर्स काई मिस बगैर ग्रामर ना हर नमूना उम्र कास दादी दखला खस्ताई शो मिस ये शप अरसोन
فارمولا سره میل فیمیل ګوشي ګوشي کلاسینه دي. ته ملګری دا خبره وکړه چې د پرده مې بل غیا نوم یو د اډوکیټ د چیرې د بلډینګ نه میلډینګ چې درې کترې چې د مش سیمرا کتین کې د په پیښه بالکل صحیح خبره ده. مش د دې کا اټوکیټ 2D 3D اور د چې د انجینیرینګ سم سافټ ویر دی. مش د دې د هغه ټوله کورس کوي صحیح شو. یعنی دا چې کوم اټوکیټ د انجینیرینګ سافټ ویر دا د بلډینګ نه د 3D 2D د نقشې په جوړای میشه او شو ډیماند سافټ ویر دا او صرف لای شي مش نه داز د کوي شي. شاه ملګری دا خبره وکړه چې غاب خډېرو لګید د مش چې د سیمرا کتین کې دی دا چې په پیښه د توسه داخله سره ټیم نه سٹارټ کېږي. مش داخله د الریډي سٹارټ تھی د اس نو انسا داخله سٹارټ تو صرف لایشي داخله خستایشي 1 دسمبر رسمیش داخله دی 1 دسمبر بعد داخله بعد شي کلاسینو سٹارټ شي 25% ډیسکاؤنٹ پہلا 50 کا سونے دے پورا فیس بقایا ډیټیل تو سمجھ نافیس رو خستایشي واتس اپ بند خستایشي او پہلا 50 کا سونے دے پورا 25% غټ ډیسکاؤنٹ تا دغه نه لحاظه تو سے روشي او فائدہ حاصل کی. شاه ته دا خبره وکړه چې انګریزي خو مې دیم راولا چې دا یو برید پته ونره چاینا ته مو ته پراسي وي د میشته سیمرا کتین کې دي چې به داسې خونیک نه چې بکلا چوک ته سی وکلا مغه ته سی منډنه پرکته سی چې تاسو کانټیکټ نمبر لیا داسې غدا تاسو تیم زویدا چې دا وتاو شه د دې چې د موته تکیمه کورسې برشه معلومات تیر کړ انګلیش لینګویج اټوکیټ 2D 3D ش امازون ش دغه برشه چې معلومات حاصل اول غوړي زه خپل ډریس در تشیندار مشته ارتلایشي افیس تا فرست فلور بخبیدار پلازا نمبر 2 بیرون مندان گیټ بنو سټی در ارتلایشي معلومات حاصل وایي کسه کړت لاین شي هغه ته پورا په واتس اپ په سکرین باندې مش دوه واتس اپ نمبر ور کړی دي په دا باندې کال یا کوي شي واتس اپ باندې کانټیکټ کوي شي مش به ته بقایا انفارمیشن په واتس اپ باندې ډیر کوي شي ته مش سره کانټیکټ وکړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چیرې خوشته نشته چې ته په درې دمر چې ګیوال خو دغه ته درته پښته او نه هو خوشته تکیه ترولي. شاه ته دا خبره وکړه چې دا دې ته په امازون شای غو کړه داخلا وکړه ته سم مطمئن یو نه. شکر الحمدلله مشته سمره مکشری دل چې امازون دا مشته ارته چې دا امازون دغه مارکیټ پلیس ته او شکر الحمدلله نن سبب باندې مشته غړ برانډ ملاو شو او هغه شي مش لګیای او 100% مطمئن یې پشه. ملګری ایسا نه هده مرا بور یې ना ना हमारा नहीं बोरत सच किस देख लगा जैसा बमल दे परेटे मरे टेन दे खड़ ना शो बरबार रोगला दादे अमेज़न हाउस ना ते सेमरा टीचरों दे एक ना तो समत में नहीं है इंशाल्लाह तो डेरुन ते महनियो चिमिर से स्कूल से लगा कॉलेज से सेमरा टीचरों ने इंशाल्लाह दाई निश्चित पदाना है सब डिटेल सर है तो ये ओशो सफा सब हमने का फुल होने पे रे तो खबर है सर तेरे लगा खैर शाह निश्चित सेमरा दा सेमरा कतिन की दिए ता तस पैगाम मेरे का है ओ जो ये गदो जे सेमरा का सोनी उसे एक दा 9 बिजनेस का पे अमेज़न बंदे ते तबे गदो दा गाजी साइदा बिल्कुल गाशो जबरदस्त टीचर दा और सब डिटेल ये देता ये आशा ये शायद तक एक्सप्लेन का चितिन सोली आशा का है मालगरी दा खबर होगा जब पहला बैच से तो सही दाखला अल्हम्दुलिल्लाह मो बदा पहला बैच से दा दाखला जोन ता यो अकाउंट क्रिएट कवाई पे अमेज़न मन दे ओ ये सरा जोन ता यो जबरदस्त ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कवाई